लम्स के हाथ पैर फूल चुके थे। समझ न आया क्या करे। 1 2 3 आही चौथी कॉल पर लरजते कांपते इसने फ़ोन रिसीव करके कान को लगाया। अस्सलाम वालेकुम। कौन? नाम देखकर भी इसका ये जो पूछना इसके लिए सख्त किस्म की कन्फ्यूज होने की अलामत थी। मुकाबल के लब मुस्कुरा दिए। वहीदान बात कर रहे हूँ। कैसे हैं आप? बारी गबरू पर असर ले जा लम्स का दिल कानों में बजने लगा। ठीक हूँ आप? वो बेमुश्किल बोल पाई। ये नहीं पूछेंगी कि मैं कैसा हूँ, आप कैसे हैं? इसने तोते की तरह रटे रटाए अल्फाज के जैसा भी हूँ अब आपका हूँ काफ़ी बस्तगरी से कह दिया। जवाब लम्स के हाथ से फ़ोन छूट दो छुट्टे बच्चा। तो वहीदान ने मुस्कुराते हुए अपना माथा रब किया। दोनों तरफ पल भर को खामोशी छा गई। वो मैं आपसे कुछ पूछना चाहती हूँ। बड़ी हिम्मत से वक़्त के साथ वो बोल पाई। वहीदान बदर बुरी तरह से चूम कर अलर्ट हुआ था। जी जी पूछें। इसने इसका हौसला बढ़ाया। सब कुछ जानते हुए भी आपने मुझसे शादी क्यों की? ये वो सवाल था जो इसे बार बार स्वयं चुभो रहा था। तभी सबसे पहले पूछ लिया। वहीदान ने गहरी सांस भरा। क्योंकि ये आप सिर्फ मेरा नसीब में लिखी हुई थी, इसलिए लौट फिर कर सिर्फ आपको मुझ तक आई। मैं आपका था और इस सब के बावजूद आपका हो गया। इसके सादगी से दिए गए जवाबों पर पल भर को लाजवाब हुई, फिर खामोश होगी। मेरे घर वाले कैसे लगे आपको? कुछ तो कहना था जो सौ पूछे बैठा, लेकिन अजीब बेतुका सवाल था। बहुत अच्छे। इसने साहबगोई का मुजाहरा किया। और घर वाला? काफ़ी दोमानी सा सवाल था जिस लम्स को पतंगे लगा गया। इनका शायद पर्दा था मुझसे, इसीलिए ये सामने नहीं आए। वो बेडशीट के डिज़ाइन पर उंगली फेरते बोली। लहजा काफ़ी हमवार था। वहीदान ने अपना मोबाइल अपने माथे पर मारा। मतलब आप चाहती हैं मैं आपके सामने आता? वह पर शौक से लहजे में पूछ रहा था। तभी लम्स को अंदाज़ा हुआ क्या बकवास कर चुकी है। तभी हल्क में अल्फाज अटके। वो दादी बोल रही थी कि आप हमें घर छोड़ने नहीं आए, इसलिए कहा। वो फ़ौरन यू टर्न लेगी और सारा मलबा दादी पर डाल दिया। वहीदान फिर से मुस्कुरा दिया। ज़रूरी काम था जिससे मुझे जाना पड़ा। वहीदान ने वाज़ेह दिया। हूँ अपनी शादी या होने वाली बीवी से भी ज़्यादा कोई ज़रूरी काम है, वो सोच कर रहे कि जबकि इसके नकाबले फेम से तासरत से वो बखूबी समझ रहा था। मुहतरमा क्या सोच रही हैं? अस्पताल चला गया था, एक दोस्त बहुत बीमार है। वहीदान ने वाज़ेह दे तो लम्स ने तड़प कर फ़ोन कान से हटाकर इसे घूरा। कैसे कैसे मालूम होगा कि सोच रही है? सच बताएं, आप मुझसे मिलना चाहती हैं? वहीदान ने पूछते इसके छक्के छुड़ाए थे। स्क्रीन पर साफ नजर आ रहा था इसका गुलाबी चेहरा कानों तक सुर पड़ चुका है। वो कुछ बोल न पाई। मैं बताऊं मैं क्या चाहता हूँ? बेखुदी से भरा बारी ले जा लम्स की आसान खता कर गया। फिर भी सादगी से पूछ लिया। क्या चाहते हैं? इसको पूछना ही क़यामत साबित हुआ जब अगले लम्हे जवाब सुनकर लम्स के होश उड़ गए। अब तो सिर्फ आपको और आपका साथ, आपकी मौजूदगी, बल्कि आपकी कुर्बत। इसने इत्मीनान से कहा। प्लीज़ ऐसी बातें मत करें मुझसे। और हंसी हुई थी, फंसी फंसी आवाज़ें बोली थी। अच्छा नहीं करता। वो मुस्कुराते हुए अपने चेहरे पर हाथ फेरता शराफत से मान गया था। इस कांच की गुड़िया का हया आलूदा सख्त चेहरा किसी गुलाब की तरह खिलता इसके होश पोश उड़ा गया था। इस नाजुक वजूद के लिए बेख्तियारी तो कब से जान का आरजू बनी हुई थी। और अब जबकि वो पूरी तरह इसकी मालकियत, इसकी महरम जान व रूह थी, अब इसे अपने ही बेडरूम में यूं शनो हया की शिद्दत से गुलनार होते देखकर रही से कसरी पूरी हो गई थी। ठीक है, मुझे नमाज पढ़नी है, अल्लाह हाफिज़। इसकी खामोशी में बारीक सांसों की आवाज़ भी इतनी दोमागियत और मानीहैस थी कि लम्स ने सपाट कर फ़ोन रख दिया था। इधर वो स्क्रीन पर निगाहें जमाता था। देर मुस्कुराता रहा। वो असर की नमाज पढ़कर अब जा नमाज पर बैठी दुआ मांग रही थी। निकाह को आज 12 दिन हो चुके थे। वो रोज़ इसे फ़ोन करता, इसका हाल अहवाल पूछता, इससे छोटी मोटी बातें करता, इसकी पूरे दिन की रूटीन की बातें और बेबी की छोटी मोटी बातें इंतहाई तवज्जो से सुनता। रोज़ दादी और मुलाजमा 2-3 घंटे के लिए बेबी को घुमाने का बोलकर घर से दूसरे पोर्शन में ले जाते इसके बाबा के पास। अब भी लेकर गई हुई ही थी। लम्स को इसकी आवाज़ की आदत हो गई थी। इसने कहा वो अपने दोस्त के पास अस्पताल में है जो बहुत बीमार है, जल्द वापस लौटेगा। वो इसकी मुंतज़िर थी। वो तो नहीं आया, लेकिन दुआ मांगते लम्स को 2 पहियों के घसीटने की आवाज़ आई तो इसने बुरी तरह से चूम कर सर उठाया। सामने का मंजर देख इस पर बेक वक्त सदमा, गुस्सा, दुख और हैरतों के पहाड़ टूटे थे। इसकी घर की मुलाजमा अरहा की व्हील चेयर घसीट कर इसके 2 कदम दूर छोड़कर गई थी। ये वो घमंडी, मगरूर, अपने हुस्न व जवानी और बेशुमार दौलत पर घमंड करने वाली जालिम औरत तो नहीं थी जिसकी बर्बरियत और बर्जियत इसकी आह गरी हुई थी। गर्दन में
तने हुए चेहरे से टिपकती थी, बल्कि सामने व्हीलचेयर में बैठी वो लड़की स्याह सादा सूट में हम रंग स्कार्फ ओढ़े, स्याह चादर अपने पैरों पर गिराए, कोई बरसों की मरीज थी जिसकी आंखों के गिर स्याह हल्के थे। गुलाबी लबों पर सख्त लिपस्टिक के बजाय फैक्ट्री जमी हुई थी, हाथ बाजुओं तक पट्टियों में जिगड़े हुए थे। लम्हे से यूं देख चाह कर भी इसे सख्त अल्फाज नहीं बोल पाई, बल्कि इसकी जानब सवालिया निगाहों से देखने लगी। आई नहीं थूकोगी मेरे मुंह पर? ज़रा के ज़रा मुस्कुराकर फरमाइश करती सी कोई ज़हनी मरीज़ा लगी। लम्स इससे अपनी आंखें फेर ली। तुम्हें मेरे जख्मों से सड़ी हुई बू आ रही है? उसने पूछा तो लम्स ने चूम कर इसकी जानब देखा। एक मरतबा फिर एक दरहम बड़ी निगाह इसके बाजू पर डाली। कोई ढंग की बददुआ दे देती यार। ये कव्वाली बहुत ज़्यादा अजाबनाक और ज़ियत भरी थी। इसका लहजा काफ़ी दोस्ताना था, जैसे कह रही है कोई ढंग का तो तोहफा दे देती। मैं अपनी बदवा वापस लेती हूँ, अल्लाह ताला तुम्हें सेहत तंदुरुस्ती दे। लम्स ने सर्द व सपाट लहजे में कहा तो मुकाबल की आंखें चमक उठी। मतलब मुझे माफ़ कर रही हो? लहजा ऐसा यासियत भरा था जैसे दर पर आई किसी बरसों के भूखे बेकारी का हो। नहीं, तुम्हें माफ़ नहीं कर सकती, मगर गुस्से में दी गई वो बददुआ मेरे अब वह तक किए गए सब्र की तौहीन है, इसलिए वापस ले रही हूँ और तुम्हारे हक में सेहतयाबी की दुआ भी करूँगी। इसका हमवार लहजा बेतासर था। अरहा की आंखों में आंसू आ गए। बहरहाल बताओ यहाँ क्यों आई हो? लम्स ने इस पर से निगाहें हटाई, जिसे देखकर अजीब वहशत हो रही थी। एक आखिरी कर्ज चुकाना है, तुम्हें एक हकीकत, एक सच्चाई बताने आई थी। इसने कहा तो लम्स ठटक गई। वो क्या बोल रही थी? लम्स गुमसुम सी सांस थामे सब सुनती रही, जो अपने एक नाव फेल की पूरी सच्चाई से वाज़ेहत दे रही थी। क्या हर इसने क्या क्या किया है? वो सकते हुए अपने बात मुकम्मल कर चुकी थी, और अब ये सब मुझे बताने का क्या मकसद है? मदमल होए जख्म फिर से उधेड़ने लगे तो अज़ियत की इंतहा से चिल्ला उठी। ये कि सारे गुनाह मेरा था, इसमें मेरे शौहर की कोई गलती नहीं थी। मानती हूँ, मानो या ना मानो, आखिर कर क्या फ़र्क पड़ेगा? वो चिढ़ गई। फ़र्क पड़ेगा, बहुत बड़ा फ़र्क पड़ेगा। तू ही तो पूछ रही हो, और मुझे कैसे पता तुम अब सब बोल रही हो? नहीं, लम्स के अल्फाज में गहरी काटती। अरहा पल भर को खामोश होगी, क्योंकि एक पाँव कटाकर मैं दोबारा झूठ बोलने की हमाकत बिल्कुल नहीं करूँगी। इसने कहते ही अपने पैरों से चादर हटाई और लम्स वजदान के पैरों तले से ज़मीन खींच ली। वो फटी फटी निगाहों से इसकी टांग की जानब देखने लगी। मेरा शौहर भी तुम्हारी तरह एक विक्टिम था, पूरी तरह बेकसूर और बेगुनाह। वो तुम्हारा मुजरिम नहीं था, मैं थी, और देखो मुझे मेरे ज़ना के गुनाह ने कहाँ पहुँचा दिया। अब इस जिस्म से इतनी गंदी बू आती है कि कोई इस पर थूकेगा भी नहीं। मैं तो इतनी गुनहगार हूँ कि अल्लाह को पुकारते भी खौफ आता है। तुम अपने अल्लाह से कहना मुझे माफ़ कर दे। वो पूरी तरह से सकते रो रही थी। मैंने अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर तुम्हें माफ़ किया, वो भी तुम्हें माफ़ करे। लफ्ज़ कहते सजदे में गिरकर फुट फुट कर रोई थी, और वो पलकते हुए अपने टांगों पर रखू की हालत में झुक आई और घुट घुट कर रोते अपने दोनों हाथ जोड़कर माथे पर रख दिए। तुमने मुझे माफ़ किया, अल्लाह ताला से भी माफ़ी मांग लूँगी, मगर खुद को कभी माफ़ नहीं करूँगी। वो सिसक रही थी। लम्स अपने आंसू पोंछे सजदे से उठी। अब तुम जा सकती हो यहाँ से। लम्स की हिचकी बंद हो चुकी थी। वो इस कदर अजियत में थी कि चाहती थी कि वहाँ से चली जाए। मेरा शौहर बेकसूर था, अरहा ने इसे याद दहानी करवाई। मान चुकी हूँ, लम्स ने कहा तो इसने पुरसुकून होकर अपने आंसू से तर चेहरा साफ किया और फिर मुस्कुरा दी। उससे भी दिल से माफ़ कर दो। लहजा मुतलजी था। माफ़ किया। लम्स ने अपनी जान छुड़ाई। वो मर रहा है तुम्हारे लिए, इसने इत्मीनान से कहते लम्स का दिमाग बिक से उड़ाया। अब इस बकवास का क्या मतलब है? वो भड़क उठी। मैं अस्पताल में थी और मेरे पास था, मगर दिन रात में याद करता था, इसलिए मैंने कहा वो मर रहा है तुम्हारे लिए। इसका इत्मीनान दीद नहीं था। ऐसे लोग मर ही जाए तो अच्छा है। वो गज़बनाक हुई। ला हौला वला कुव्वता, ये लड़की अपने साथ साथ मुझे भी बेवा करवाएगी। वो मुंह में बड़बड़ाई। तुम जाओ यहाँ से। लम्स अब जाए नमाज से उठ गई थी, हल्के से रंग के सूट पर हमरक दुपट्टा हिजाबी स्टाइल में लिए। वो आज भी इतनी दिलकश, नौखैर और पाकीज़ा हसीन थी। तुमने तो कहा था कि तुमने इसे माफ़ कर दिया। इसने धीमे से इसे याद दहानी करवाई। हाँ तो? लम्स को अब पारा हाई होने लगा था। ये औरत इसे जंज करने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती थी, तो इसकी मोहब्बत कबूल करने में क्या हर्ज है? इसने फिर सादगी से कहते लम्स को 440 का वोल्ट का झटका लगाया।
لگتے ہے صدمے سے تمہارا دماغ الٹ گیا ہے۔ اس سے پہلے میرے ملازمین تمہیں یہاں سے چلتا کریں، خود بہت یہاں سے نکل جاؤ۔ کیا بکواس کر رہی ہو؟ میں شادی شدہ ہوں۔ وہ گیلی لکڑی کی ماں سلک اٹھی۔ ہاں تو تم کون سا اپنے شوہر سے محبت کرتی ہو؟ میں نے تو اسی لیے کہا۔ ارحا نے سادگی سے کہتے اس کے خواص چھوڑ ڈالے اور اس دروازے کی جانب دیکھا جہاں سے ویدان بدل اور لمس کی دادی اندر داخل ہو رہے تھے۔ یہ کہنے والی تم کون ہوتی ہو کہ میں اپنے شوہر سے محبت نہیں کرتی؟ تم سے پوچھ کر یا تمہیں بتا کر اپنے شوہر سے محبت کروں گی؟ میں صرف ان سے محبت کرتی ہوں، انہی کی ہوں۔ آئی سمجھ؟ اور اب تم اپنی گھٹیا بکواس دے کر میرے گھر سے دفع ہوتی ہو یا میں دھکے دے کر تمہیں نکالوں؟ وہ جیسے پاگل ہو اٹھی تھی، لیکن اتنی بےعزتی کے باوجود مقابل کو چہرہ نیچے کے دھیمے سے مسکراتا دیکھ جیسے دان پان سی تیش و اشتعال کی شدت سے وہ ہچکولے کھانے لگی۔ مگر پھر اچانک اس کے چودہ طبقے روشن ہوئے تھے۔ دوسرے پورشن کے درمیانی دروازے سے دادی کے ہمراہ ہادی کو اپنی گود میں بھرے وہ نیلی آنکھوں والا شخص اس کی جانب بڑھا تھا۔ گڈ، ویسے بائی دا وے تم اپنے شوہر سے محبت کرو یا میرے سے کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ دونوں ایک ہی ہیں۔ ارحا نے کہتے اس کے سر پر بم پھوڑا کہ وہ اپنی جگہ پر سنسی کھڑی رہی۔ تبھی ارحا کی خاص ملازمہ ہاتھ میں چند نوپل پکڑے وہاں آئی اور اس کے ویل چیئر کے ہینڈل تھامے۔ میں ہمیشہ کے لیے امریکہ جا رہی ہوں۔ جلد وہاں سے ہولہ کا کیس فائل کر دوں گی۔ آپ مجھے تنہا نہیں چھوڑنا چاہتے، لیکن اب میں پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا چاہتی۔ پیچھے مڑ کر دیکھوں گی تو زندگی میں آگے کبھی نہیں بڑھ پاؤں گی۔ اب مجھے صراط مستقیم پر بہت آگے تک جانا ہے۔ آپ لوگ دعا کیجیے گا میں اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤں۔ اور اب وحیدان سے مخاطب تھی جو بے تاثر چہرے لیے اس کی جانب دیکھ رہا تھا۔ اس کے آپریشن کے دوران اس نے اس کے لیے اس قدر ناراضگی اور غصے کے باوجود اتنی بھاگ دوڑ کی تھی کہ وہ کبھی چاہ کر بھی اس شخص کے احسانات نہیں بھلا سکتی تھی۔ اور تم نے ابھی اعتراف کیا کہ اپنے شوہر کو بے قصور مان کر اسے معاف کر چکی ہو، تو اس محبت بھی کرتی ہو۔ اب اس بات سے مکرنا مت۔ اس نے نیم نگاہیں لیے بڑے ہلکے پھلکے انداز میں کہتے لمس کو پہلو بدلنے پر مجبور کر دیا۔ اس نے ملازمہ کو اشارہ کیا اور اس کی ویل چیئر گھسیٹتے وہاں سے نکل گئی۔ کافی اکورڈ سی پوزیشن تھی۔ دادی کو سمجھ نہ آئی وہ کیا کریں۔ حقیقت معلوم ہونے پر اس کا ری ایکشن توقع کے بالکل کافی برخلاف تھا، کیونکہ یہاں ارحا کا سب کچھ سچ بتا دے گی ان کو معلوم نہیں تھا۔ سدا شکر کہ وہ اپنے ہاتھ سے بے چینی سے مروڑتی بس خاموش تھی، کچھ بولی نہیں۔ کافی تھک گئی ہو، میں اپنے کمرے میں آرام کروں گی۔ لمس تم وجدان بیٹے کو چائے وغیرہ پوچھ لو، دادی نے اطمینان سے کہا تو منظر سے غائب ہو گئی۔ پیچھے وہ دونوں رہ گئے جو بالکل خاموش تھے۔ وحیدان نے دشمن جان کی جانب دیکھا۔ یہ وہی لمحہ تھا جہاں لمس نے اس کی جانب دیکھا۔ نگاہوں کا تصادم بڑا جاندار تھا کہ لمس لرز کرے گی۔ ہادی جو اس کی گود میں کھیل رہا تھا اب ماں کو سامنے دیکھ ہمک کر ماں کی جانب لپک رہا تھا۔ اسے شاید بھوک لگی ہے۔ اس کے لہجے میں نرمی و ملاحمت تھی جسے فون میں اس کی آواز میں ہوا کرتی تھی۔ تب لمس نے آگے بڑھ کر اس کی گود سے ہادی کو تھاما اور اس سے دور ہوتے دادی کے کمرے میں گم ہو گئی۔ پیچھے وہ دل تھا میں ساکن سا رہ گیا۔ دادی آپ نے ایسا کیوں کیا میرے ساتھ؟ وہ رو پڑی تھی۔ غصے میں ہمیشہ اماں بیچ سے دادی پر اتر آتی تھی۔ تم خود مان چکی ہو اس تمام قصے میں وہ بھلا اور نیک شخص بالکل بے قصور تھا۔ دادی نے کہتے ایک طویل سانس اپنے اندر کھینچی۔ تو اس کا یہ مطلب تو نہیں تھا کہ آپ میری اسے شادی کروا دیتی؟ اس کے بیٹے کی خاطر مجھے اس کے سر پر مسلط کیا گیا ہے نا؟ وہ تنتناٹ ہی نہیں، وہ تم سے محبت کرتا ہے، اور ایسی محبت کرتا ہے جس کی لپک اس کی آنکھوں میں ہلکوڑے لیتی صاف دکھائی دیتی ہے۔ وہ کہتے ہیں تمہیں کھونے کا ڈر اسے راتوں کو سونے نہیں دیتا۔ دادی نے کہتے اس کے ہاتھوں کے طوطے اڑائے۔ تو کیا وہ بے شرم اپنی بے قراریوں کی قصے اس کی دادی کو سناتا پھرتا ہے؟ یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں آپ مجھ سے؟ وہ چہلا اٹھی تھی۔ تم ٹھیک بول رہی ہو، ایسی باتیں تو تمہیں اپنے شوہر سے سننی چاہیے، اس لیے اپنے کمرے میں جاؤ بی بی۔ رات کے 11:30 بج چکے ہیں، بچہ بھی نیند سے بے حال ہے، مجھے بھی سونا ہے۔ تمہارا شوہر تمہارا انتظار کر رہا ہوگا۔ مجھے کہیں نہیں جانا دادی۔ وہ اس جھوٹے اور دھوکے باز آدمی کے پاس تو بالکل بھی نہیں۔ وہ بڑک اٹھی۔ دادی مسکرا دی۔ کیا جھوٹ بول دیا اس نے تم سے؟ انہوں نے اتنے دنوں فون پر عاشقی بگاڑ رہے تھے تو تب نہیں بتا سکتے تھے کون ہے؟ یہ دھوکہ نہیں تو اور کیا ہے؟ وہ چھپٹاتی۔ اس کا دکھ کسی صورت کم نہ ہو رہا تھا کہ اس آواز والے کی محبت میں گرفتار کی ہوئی، اور اگر ہوئی تھی تو اتنے دللے سے سب کے سامنے اقرار بھی کر لیا تھا۔ تو تمہیں یہ تکلیف ہے کہ وہ تم سے فون پر عاشقی بگاڑنے کے بجائے تمہارے روبرو آ کر تم سے عاشقی بگاڑتا؟ دادی نے چمک کر کہا۔ صاف پتہ چل رہا تھا اسے چڑھا رہی ہیں دادی۔ وہ چلا اٹھی۔ گلا کھنگار کرنے کی باری مردانہ آواز پر لمس کو 440 واٹ کا جھٹکا لگا۔
دل کی زمین پھٹے اور اس میں سما جائے۔ وہ مسنا شخص جانے کب سے کھڑا دادی پوتی کی گوہر افشائیں اپنے مبارک کانوں سے سن رہا تھا۔ مجھے بیبی کے رونے کی آواز آئی۔ اس نے سونا ہے، میں اسے لیے جا رہا ہوں، آپ نے جو کام کرنے ہیں نپٹا کر آ جائیں، اس نے نرمی سے کہا۔ اس کے بے حد قریب آیا اور اس کی گود سے ہادی کو تھاما اور وہاں سے چلا گیا۔ لمس اس کے مہکتے پرفیوم سے خائف ہو کر اپنا سانس تک روک گئی۔ یہ ان کی ہمت کیسی ہے مجھے یوں حکم دے کر جانے کی؟ واگ کے ڈیر پر بیٹھی تھی، ہر بات میں جان بوجھ کر منفی پہلو ڈھونڈنے لگی۔ لمس جاؤ اپنے کمرے میں، دادی نے ابزنج ہو کر کہا۔ میں کہیں نہیں جا رہی، حتمی سے لہجہ تھا۔ وہ ٹھک گئی۔ اچھا تمہیں کسی نے کہا ہے جا کر وہاں ڈیرے لگاؤ لو یا اپنے شوہر کی سیوا کرو، جاؤ ہادی کو سلاؤ۔ دادی نے اس کے اچھے ہاتھ سے لتے لے ڈالے۔ دادی بھی کبھی کبھی وکھی سی باتیں نکال لیتی ہے۔ اس کے کانوں تک دھواں نکل آئے، تبھی تلملاتی ہوئی پاؤں میں چپل لڑس کر وہاں سے نکلی تھی۔ ایک گہری سانس اپنے اندر کھینچتے وہ کمرے میں داخل ہوئی تو وہ کاٹ کے قریب ہاتھی کو تھامے کھڑا دائیں بائیں ہل رہا تھا۔ آہٹ پر اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ اس کا دیکھنا ہی اس کے لیے قیامت ثابت ہوا تھا، جس سے اندر تک لرزاتا تھا۔ لائیں اسے مجھے دیں۔ اسے 2 قدم کے فاصلے پر کھڑی وہ اپنے ہاتھ آگے کر گئی۔ یہ سو چکا ہے، اس نے آستگی سے کہتے ہادی کو کارڈ میں لٹا دیا۔ لمس کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ وہ بستر پر اس کے پہلو سے لپٹے اپنی خوراک حاصل کیے بغیر سوتا نہیں تھا، مگر باقی آغوش پاتے ہی گہری نیند سو گیا تھا۔ وہ آپسے کے لیے پلٹنے لگی جب وقتاً اس کی کلائی جیسے ایک دھڑکتی انگار کی زرد میں آئی، یوں کہ وہ تڑپ اٹھی۔ چھوڑیں مجھے، یہ کیا حرکتیں؟ وہ دبے دبے لہجے میں کٹائی تھی۔ اگر نہ چھوڑا تو؟ ویسے بھی یہ ہاتھ چھوڑنے کے لیے نہیں تھاما، وحیدان نے کہتے کلائی پر دباؤ بڑھا کر مگر نرمی سے اسے بیڈ پہ بٹھایا۔ منظور ہے یہ تلخی، یہ ستم ہم کو گوارا، دم ہے تو مداوع عالم کرتے رہیں گے، باقی ہے لہو دل میں تو ہر عکس سے پیدا، رنگ لب و رخسار صنم کرتے رہیں گے۔ ایک طرز تغافل ہے سو ان کو مبارک، ایک غرض تمنا ہے سو ہم کرتے رہیں گے۔ اس نے آستگی سے اپنے دل کا حال بیان کیا، لیکن وہ چہرہ ہاتھوں میں چھپائے پھوٹ پھوٹ کر رو دی تو بری طرح سے بکھلا گیا۔ لمس پلیز، آپ نہیں جانتی یہ آنسو مجھے کتنی تکلیف دے رہے ہیں، خدا دار چپ ہو جائیں۔ وہ خلوت بھرے لہجے میں ملجتی ہوئے تھا، لیکن اسے کیا پتا یہ پورے 1.5 سال کا غبار تھا جو آنسوں کے ذریعے نکل رہا تھا۔ میں اپنی ہر غلطی، ہر کوتاہی، ہر گناہ پر آپ سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتا ہوں، پلیز مجھے معاف کر دیں۔ جو ہوا جیسا ہوا ہماری قسمت میں ایسے ہی لکھا تھا، لیکن آپ میرے نصیب میں تھی اس لیے مجھے مل گئی۔ ہمیں ہماری قسمت کو قبول کرنا ہوگا، ہماری خاطر، ہمارے بچے کی خاطر۔ ہمیں ہماری قسمت کا لکھا اب دل و جان سے قبول کرنا ہوگا۔ میں بہت محبت کرتا ہوں آپ سے، خدا کے لیے ہمارے بچے کی خاطر میری محبت قبول کر دیجیے۔ اس نے ہمت کی ہاتھ آگے بڑھایا اور اسے اپنے کشادہ سینے میں چھپا لیا۔ وہ اب اس کی شرٹ مٹھی میں جگڑے بری طرح رو رہی تھی۔ جب اچھی طرح رو چکی تو اپنی حرکت اور صورتحال پر تڑپ اٹھی اور اس سے دور ہونے کی سعی کی جو اس شخص نے اس کی کمر کے گرد اپنا مضبوط آہنی بازو کا حصار کھینچ کر ناکام بنا دیا تھا۔ آپ کی ہر تکلیف، ہر خود درد کا میں دعویٰ کروں گا، بس مجھے اس کی کھلے دل سے اجازت دے دیں۔ اس کی گرم سانسوں کی تپش اب اپنے گردنوں محسوس ہوئی اور پھر نرم لبوں کا لمس اپنے گال پر رینگتا اپنے حدود پار کرتا محسوس ہوا تو تڑپ اٹھی اور اس کے سینے پر دباؤ ڈال کر اس کے ارادے سمجھ کر سہم کر اس سے دور ہوئی اور اس کی ڈونکی کے مان چلتی سانسوں کو دیکھ گہرا مسکرایا۔ کا کوئی کسی قسم کی اجازت نہیں ہے، نہ مجھے کوئی مداوع چاہیے، آپ دور ہٹیں مجھ سے۔ اس کی اتنی سی قربت پر خائف اس کا دل کانوں میں بج اٹھا تھا۔ تبھی وہ مچل اٹھی تھی۔ آپ فون کے بجائے آپ کے روبرو آپ سے عاشقی بگاڑ رہا ہوں تو اس کی اجازت نہیں دے رہی آپ، وہ اسے چھیڑ رہا تھا۔ وحیدان، وہ چہلا اٹھی تو وحیدان کا کہک لگا کر اسے تھام کر اپنے سینے کا حصہ بنایا اور اس کے کانوں میں آہستہ سا شہد سے میٹھا رس گھولتا اس کو آنے والے اچھے محبت بڑے دنوں کی نوید سناتا رہا۔ وہ بھی اس کی قربت میں آہستہ سا ڈوبتی، بے تحاشا تحفظ اور سکون محسوس کرتے خود کو پوری طرح اس کے سپرد کر گئی۔ پاس ہی محبت رقص کرتی ایک نئی زندگی کی شروعات ہوتے دیکھ مسکرا دی۔